अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्लस पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान अरमान अली। आप तमाम देखने वालों को खुश आमदेद कहेंगे। नाजरीन ग्रामी, हमेशा से प्लस पॉइंट की और अरमान अली की यही कोशिश रही कि हज़ारा का टैलेंट या फिर पाकिस्तान का टैलेंट आपके सामने लेकर आया जाए और उस टैलेंट से मुश्किलात, हर्डल्स और उसकी ज़िंदगी के बारे में जाना जाए कि उसने अपनी फील्ड में कितनी मुश्किलात सह कर अपनी जदोजहद जारी रखी और अपने मिशन में कामयाब रहा। आज हज़ारा से उभरता हुआ एक नौजवान मेरे साथ मौजूद है, ज़िया रसूल खान, जो कि हाइकर भी हैं, पेशे से उस्ताद भी हैं और इसके साथ साथ मुख्तलिफ तंजीमों की तर्जुमानी भी करते रहे हैं। आज की नशिस्त में मेरे साथ मौजूद हैं। आइए हाइकिंग के हवाले से इनके तजुर्बात जानने की कोशिश करते हैं। आज के इंटरव्यू में डिफरेंट पहलुओं पर इनसे बातचीत करेंगे, तो बिना टाइम के वेस्ट किए आइए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अरमान भाई। कैसे हैं जनाबे वाला? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। आप सुनाएं, कैसे हैं? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये बताएं कि ज़िंदगी के शब रोज़ कैसे गुजर रहे हैं? ज़िंदगी के शब रोज़ बहुत अच्छे गुजर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र है, मालिक का बड़ा करम है। वालिदैन की मेहनत है, असातिज़ा की मेरे साथ बड़ी मेहनत है, तो मशकूर हूँ। आजिज़ आदमी हूँ, तो जो कुछ भी है अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह की वजह से। और जो है कुछ अच्छे लोग हैं, उनकी सोबत की वजह से जो भी है बस। ज़बरदस्त हो गया। उस्ताद भी हैं, कैसा एक्सपीरियंस रहा और उस्तादी कहाँ कहाँ कर चुके हैं, किन किन इदारों के साथ, और वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहा? जी, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। ओवरऑल मैंने शुरू किया था 2011 में, अपनी मैंने घर में ट्यूशन एकेडमी बनाई थी। तो 4 साल तक तो मैं अपने घर में ही मतलब है कि करता रहूँ, टीचिंग करता रहूँ। उसके बाद मैंने पहला स्कूल ज्वाइन किया था, मेरिट स्कूल स्कूलिंग सिस्टम खलाबाट में। उसके बाद मैं जिना जामिया में कुछ अरसा के लिए चला गया, फिर सोल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया, फिर 2 साल मैं अलमेरिया पब्लिक स्कूल में गया। उसके बाद फिर मैंने 2 साल कॉन्ट्रैक्ट पर कोर्ट ने जिबुल्ला कॉलेज में काम किया। उसके बाद फिर मेरा अपॉइंटमेंट हो गई बागपुर डेयरी में। 4 साल मैंने उधर एज अ गवर्नमेंट टीचर सर्व किया। उसके बाद फिर अभी मैं रिसेंटली हतार स्कूल में ट्रांसफ़र हुई है 2 साल पहले। अब 2 साल से मैं हतार स्कूल में टीचिंग कर रहा हूँ। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। इस दौरान मैं बहुत अच्छे लोगों से मिला, बहुत अच्छे लोग हैं, अच्छे काबिल टीचर्स की सोबत में रहा और उनसे सीखने को काफ़ी कुछ मिला। वाह जी, ज़बरदस्त, माशाल्लाह। ये बताइएगा कि मुख्तलिफ़ तंजीमों की तर्जुमानी भी करते रहें, कौन कौन सी तंजीम का हिस्सा रहे, उसमें क्या क्या अचीवमेंट्स रहीं, क्या क्या हर्डल्स आईं और कैसा सफ़र रहा वो? जी, मैं जब कॉलेज टाइम में था तो हमारे लिए एक बड़ा क्रेज़ होता था ना कि किसी तंजीम को ज्वाइन करें और मतलब है कि इस तरह की एक्टिविटीज़ में, जलसों जुलूसों में जाएँ। तो काफ़ी ज़्यादा उस टाइम के जो पॉलिटिशियंस होते थे, वो भी चूँकि स्टूडेंट्स के साथ राब्ते में रहते थे। तो एमएसओ थी, एचएसएफ थी उस टाइम में, फिर ये पीटीआई वाले, आईएसएफ वाले आ गए। फिर हमारी कॉलेज में एक तंजीम थी ब्लड डोनेशन की, उसके लिए भी काफ़ी काम किया। थैलेसीमिया के बच्चों के लिए भी कॉलेज लेवल पर भी एज़ ए वॉलंटियर काम किया है। कोई मतलब किसी किस्म की हमें लालच नहीं होती थी ये कि पैसे मिलेंगे। तो काफ़ी मतलब है कि अच्छा टाइम गुजरा है। कॉलेज लाइफ बहुत अच्छी गुजरी है, बहुत अच्छे दोस्त बने हैं और अभी भी उनके साथ अच्छा तल्लुक है। कौन सी तंजीम में काम करके सबसे ज़्यादा इंजॉय किया, मज़ा आया? सबसे ज़्यादा जो है एंजॉय मैंने किया है ये जो ब्लड डोनेशन वाली है ना, ये बिल्कुल वॉलंटियर काम करते हैं। आपको किसी भी टाइम किसी भी मरीज़ के लिए कोई किसी भी ब्लड ग्रुप को आपको चाहिए ना, तो आप सिर्फ एक मैसेज करते हैं कि फ़लाँ हॉस्पिटल में हमें डोनर चाहिए। वो ओ नेगेटिव है, बी पॉजिटिव है, ए बी पॉजिटिव है, जो भी ब्लड ग्रुप आपको चाहिए, तो डोनर्स अवेलेबल होते हैं, लिस्टें पूरी बनी हुई होती है। तो उधर से वो खुद ही वॉलंटियरली कह देते हैं कि आई एम अवेलेबल, तो मुझे पिक एंड ड्रॉप चाहिए या नहीं चाहिए। तो बड़ा अच्छा ये सिस्टम है ना, बहुत अच्छा सिस्टम है। हाइकिंग भी करते रहे हैं, छोटी मोटी हाइकिंग कहाँ कहाँ की, और सबसे दिलचस्प छोटी मोटी हाइकिंग में कौन सी हाइकिंग रही? जी, फ़िज़िकल एक्टिविटी को मैं बड़ा लाइक करता हूँ अरमान भाई। तो मैं ये समझता हूँ कि फ़िज़िकल एक्टिविटी से इंसान एक तो खुश भी रहता है और उसकी सेहत अपनी भी मतलब है कि हेल्थ इज़ वेल्थ, आपको तो पता ही है। तो छोटी-मोटी हाइक में मैंने ये गाज़ी के माउंटेन्स को मतलब इसके ऊपर काफ़ी दफ़ा गया हुआ हूँ। फिर खानपुर की माउंटेन्स हैं। फिर नथिया गली में काफ़ी जो है एरियाज़ को एक्सप्लोर किया हुआ है। अपने इलाके की तकरीबन ये जितनी भी वादी हज़ारा की माउंटेन्स हैं ना, मैं ये समझता हूँ कि सब पर मैं तकरीबन छोटी-मोटी हाइक्स की हुई हैं। तो बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, बहुत अच्छे दोस्त बने हैं, अच्छे-अच्छे दोस्तों के साथ गया हूँ। फिर बंदा जाता है, ज़रा कुकिंग प्रोग्राम वगैरह हो जाता है, ज़रा एन्जॉय हो जाती है। अभी रिसेंटली आपने 100 किलोमीटर वाली हाइकिंग में हिस्सा लिया, जिसमें 85 या 86 लोग मौजूद थे। कौन कौन से शहरों से थे और ये कैसी हाइकिंग रही? इसमें आपने अवार्ड भी विन किया, तजुर्बा कैसा रहा, मुश्किलात क्या क्या आई? जी, ये इसमें
85 कैंडिडेट्स थे ऑल ओवर पाकिस्तान, कराची से लेकर कश्मीर तक, और वो भी स्पोर्ट मैन थे, मतलब है कि वो भी हाइकिंग उनका एक्सपीरियंस था। हमने पहले सबसे पहले अप्लाई किया डिस्ट्रिक्ट बॉयज़ स्काउट एसोसिएशन हरीपुर की जानब से। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे सेक्रेटरी हैं स्काउटिंग के अमाद इजाज साहब, उन्होंने मुझे नॉमिनेट किया, उन्होंने मेरा इंटरेस्ट देखकर मुझे नॉमिनेट किया। फिर आगे हमारे एक लीडर थे सलीम साहब, उन्होंने बाकायदा मुझसे इंटरव्यू किया कि आप ये कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो अरमान भाई जैसे ही मैं उधर पहुंचा हूँ ना, इस्लामाबाद में पहुंचा हूँ, अपना सामान वगैरह चूँकि हर चीज़ हमने साथ लेकर जानी होती है, उधर से ये हमें लेकर गए हैं। सबसे पहले हम थल पहुंचे हैं, थल में एक सरकारी स्कूल था, गवर्नमेंट स्कूल थल, हमने उधर स्टे की है। उधर से हम निकले हैं पैदल, हमने गए हैं, हम कुमराट गए हैं पैदल, 35 किलोमीटर्स आना जाना बनता था। तो पहले दिन में ही ना हमारे 30-35 लोग थे, उन्होंने उधर से गाड़ियाँ ले ली या मतलब बाइक की फैसिलिटी ले ली। वो तो पहले दिन ही मुकाबले से बाहर हो गए ना, क्योंकि वो ज़्यादा चल नहीं सकते थे कुछ लोग। फिर हमने अगला पॉइंट था हमारा कुमराट से बडगोई। तो बडगोई जो है ये एक बड़ा तारीखी पॉइंट है, ये दो स्टेट्स को आपस में मिलाता है ना, वादी स्वात और वादी धीर को आपस में मिलाता है। बड़ा तारीखी रास्ता है। इधर से हम गए हैं पैदल, तो रास्ते में बारिश हो गई, तो बारिश की वजह से काफ़ी ये जो परेशानी ये पिछले दिनों आपने देखा है कि क्लाउड बस्ट हो रहे थे, वो मैंने अपनी आंखों से होता हुआ देखा है। और यकीन माने कि जिस टाइम हाइपोथर्मिया हुआ है ना, उधर सर्दी थी, बर्फ पड़ती हुई देखी है, हाइपोथर्मिया हुआ है, तो मैं तो उधर ही मैंने कहा है कि जी मैं अब इससे आगे, हालांकि मैं बिल्कुल करीब पहुंच चुका था। तो उधर के लोग भी बड़े अच्छे थे। वो एक बंदा था, उसने एक छोटा सा कॉटेज बनाया हुआ था ना, तो उधर हम पहुंचे मगरब के बाद, रात को अंधेरा हो गया था, तो अब हाइपोथर्मिया मुझे हो गया था, मैं मतलब है कि बिल्कुल कांप रहा था सर्दी से। तो मेरे साथ दो दोस्त थे, फहीम भाई थे और दूसरे एक लाहौर के दूसरे भाई थे, उन्होंने मेरा बड़ा साथ दिया मुझे। उन्होंने गर्म उधर चाय पिलाई है, बिस्किट खिलाए हैं, क्योंकि हम हाइकर्स के पास यही चीज़ें होती हैं जो हम साथ लेकर जा सकते हैं। तो बड़ा अच्छा उनके साथ टाइम गुजरा। फिर रात हमने उधर स्टे किया छोटे से कॉटेज में। तो अब सोचता हूँ तो डर लगता है ना कि कैसी वो जगह थी ना, कैसी वो रात थी, तो बड़ी अजीब खौफनाक रात थी अरमान भाई। तो उसके बाद फिर हम सुबह गए हैं, सुबह हम टॉप पर पहुंचे हैं, बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस था। उसके बाद हम पैदल गए हैं अतरोड, फिर हम कलाम गए हैं। ये ठीक ठाक डिस्टेंस बनता है, 100 किलोमीटर से ज़्यादा बनता है। तो इसमें ये था हमारे साथ सामान भी था चूँकि, तो सामान के लिए हमने फिर एक गाड़ी बुक कर ली थी, और हमारी सिक्योरिटी के लिए उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम किया हुआ था कि 2 बंदे आगे वायरलेस पर, 2 पीछे, क्योंकि उधर नेटवर्क वगैरह बाज़ एरियाज़ में नहीं चलते। लेकिन उधर के लोग इतने अच्छे थे, पाकिस्तान की खूबसूरती इतनी अच्छी लगी है कि मैं ये रिकमेंड करता हूँ ऑल ओवर वर्ल्ड लोगों को, मैं इनवाइट करता हूँ, ऑल ओवर पाकिस्तान लोगों को इनवाइट करता हूँ कि आप आएँ और हमारे जो शुमाली इलाका की जो खूबसूरती है आप आएँ, विज़िट करें। आप देखेंगे कि लोग भी अच्छे हैं, और दूसरी बात ये है कि एरियाज़ भी बड़ी खूबसूरत हैं, बहुत ही दिलफरेब मनाज़र हैं इधर के। आज का नौजवान थोड़ा सा चले तो वो थकन महसूस करना लग जाता है, पाँव में छाले पड़ जाते हैं। आपने 100 किलोमीटर की हाइकिंग की, तो इस दौरान आपके साथ ये सब कुछ हुआ? पाँव पे छाले, पाँव को तकलीफ होना, जिस्म में दर्द शुरू होना? जी बिल्कुल अरमान भाई, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल ऐसी हो गई है ना कि हम बाइक और गाड़ी और ये इस तरह की चीज़ों में हम पड़ गए हैं, और फिजिकल एक्टिविटी हमारी ना होने के बराबर रह गई है। तो पहले दिन ही मैं जैसे ही चला हूँ ना जी, तो पहले दिन मेरे टांगों में दर्द शुरू हो गया था। तो उसके बाद दूसरे दिन मैंने देखा है कि मुझे पाँव में जलन जलन फील हुई है, तो मैंने शूज़ अपने उतार कर देखे, मैंने बकायदा वीडियो भी बनाई है कि छाले दोनों पाँव पर पड़े हुए थे। अब मरता क्या ना करता, अब रास्ता है, जंगल है, अब चलना ही है, अब ना आगे कोई है ना पीछे कोई है, ना जनाब वाला उधर कोई गाड़ी है, कोई भी हाइकिंग ट्रैक था बिल्कुल। तो खाना वो हमें पहुंचा देते थे, जिधर भी है जो भी हाइकर होता था वो उधर हमें खाना पहुंचा। मेडिसन एक फर्स्ट एड का हमारे पास डब्बा था, और वो उस डब्बे के अंदर ये सिस्टम था कि आपको जो भी टिंचर चाहिए, पैरोडीन चाहिए, रुई चाहिए, कोई पट्टी चाहिए, तो वो सारी चीज़ें हमें फैसिलिटी में मिल जाती थी। लेकिन ये है कि फिर दर्द तो फिर होता है ना जी, छाले वगैरह पड़े हुए थे, तो अब बंदा उनके साथ चलना तो बड़ा मुश्किल हो गया था मेरे लिए। लेकिन ये है कि मैंने फिर यही सोचा, मैंने कहा कि अपने इलाके की नुमाइंदगी कर रहा हूँ, तो अब फिर ये है कि मेरे पास 2 ऑप्शन थे कि एक तो या तो मैं क्विट कर देता, तो या तो मैं जारी रखता। तो मैंने सोचा है कि बेहतर क्विट कर के बाद में जो शर्मिंदगी होगी कि इतने दूर आया भी हूँ और खुद पार्टिसिपेट किया है, रजिस्ट्रेशन भी खुद कराई है, सब कुछ खुद अपने शौक से किया है, तो मैंने कहा कि क्विट नहीं करता, अब बस जो भी है जैसा भी है। फिर हम जैसे ही पहुंचे हैं उधर, एक हमारे साथ आर्मी के मेजर थे ना, वो बड़े अच्छे मेजर थे, उन्होंने तमाम लड़कों को लगा दिया। उन्होंने कहा है कि ये जितने भी लड़के हैं जो थक हार कर आए हैं हाइकिंग करके, रात के टाइम उन्होंने हमें एक एक्सरसाइज बताई है, आप नमाज पढ़ें, वजू करें, नमाज पढ़ने के बाद एक्सरसाइज उन्होंने हमसे कराई है। एक्सरसाइज करने के बाद हम सोए हैं, सुबह हम उठे हैं, हमें बिल्कुल कुछ भी फील नहीं हुआ कि जी मतलब दर्द था भी या नहीं। तो ऐसे वो उनका पास तजर्बा था ना, बड़े अच्छे लोग थे, बहुत ज़बरदस्त लोग थे। जब एक मकाम पे डीमोटिवेट हुए कि बस अब नहीं हो सकता, मोटिवेशन क्या चीज़ बनी? किस की वजह से 100 किलोमीटर की
हाइक जो है वो कंप्लीट हुई? ज़ाहिर है पाँव पे छाले पड़ गए थे, थकन महसूस होने लग गई। जी, जिस टाइम मेरे पाँव पे छाले पड़ गए थे ना, तो हम उन लोगों ने ना बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम बनाया हुआ था कि 8-8 बंदों का ग्रुप बनाया हुआ था ना, तो मैंने अपने ग्रुप के लोगों को कहा कि ये देख लें मेरे पाँव पर छाले हैं, तो अब मैं क्या करूँ? तो उन्होंने भी मुझे मोटिवेट किया, उन्होंने कहा आप इस तरह करें कि हमने निकलना है 7 बजे, आप 6 बजे निकल जाएँ। आप अगर रास्ते में कहीं हमें ज़ख्मी नज़र आए या कहीं भी आपको हमने देखा कि आप चलने के काबिल नहीं हैं, हम आपको उठा कर ले जाएँगे। उन्होंने मुझे बड़ा मोटिवेट किया, उन्होंने भी मोटिवेट किया, एक तो साथ वालों ने भी। तो मेरे पास कुछ चीज़ें थी, सामान वगैरह, उन्होंने कहा कि जी ये आप हमें दे दें। मुझे बस उन्होंने एक डंडा सा पकड़ा दिया हाइकिंग स्टिक के तौर पर ना। तो मैं फिर उनसे घंटा पहले निकला, मैं ऊपर ऊपर जा रहा था, मैं नीचे से देख रहा था कि मेरे ग्रुप के लोग भी आ रहे हैं, बाकी लोग भी आ रहे हैं, तो उस चीज़ से मुझे एक मोटिवेशन हुई ना कि बाकी लोग भी तो आ रहे हैं ना, चलो मैं तो जा रहा हूँ। फिर रास्ते में एक टाइम ऐसा आया कि वो सारे मुझे क्रॉस करके आगे निकल गए, मैं जंगल में रह गया। तो 2 लोगों से मैंने रिक्वेस्ट की, मैंने कहा है कि मैं मतलब थोड़ा लंगड़ा के चल रहा हूँ, तो मेरे साथ आप स्पीड को अपने तो ज़रा स्लो करें ना। तो उन 2 लोगों ने फिर मेरी खातिर, एक तो अबू बकर साहब थे, एक फ़हीम साहब थे, लाहौर के थे दोनों, तो मैं उनका बड़ा मशकूर हूँ कि उन्होंने मेरे साथ उस टाइम मुश्किल वक्त में, क्योंकि मेरे साथ कोई भी नहीं चल रहा था, वो सब तो नॉर्मल स्पीड पर जा रहे थे, मैं तो लंगड़ा के चल रहा था, तो उन्होंने मेरा साथ दिया है, तो मैं बड़ा मशकूर हूँ उनका। अच्छे लोग भी दुनिया में होते हैं, यही सबक मिला है। कहते हैं कि सफ़र पे निकलो, सामान कम रखो ताकि सफ़र यादगार और ख़ूबसूरत और आसानी से गुजर जाए। हाइकिंग के सफ़र पे जब निकलें तो क्या हिफाजती तदबीर अपनानी चाहिए? क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनका वलवला, जिनका जोश ठाठे मार रहा होगा कि हम भी हाइकिंग करें या करना चाह रहे होंगे, तो वो क्या हिफाजती तदबीर अपनाएं हाइकिंग करते हुए? जी, जो लोग हाइकिंग करना चाहते हैं उनके लिए मेरी ये है कि आप अपने साथ जो है ना फूड लाजमी रखें। ये जो स्नैक्स होते हैं, दाल से सेवइयाँ होती हैं जो इजी टू कैरी हो, जूस वगैरह हो, पानी आपके पास हो, क्योंकि हम तो जिस एरिया में गए हैं ना, उस एरिया में हमें जगह जगह चश्मे और जगह जगह वो ग्लेशियर्स का पानी था, तो हम तो पीते रहे। तो पानी होना चाहिए, खाने की चीज़ें होनी चाहिए। उसके बाद आपके पास ना एक रेन कोट होना चाहिए। रेन कोट इसलिए होना चाहिए क्योंकि अब पहाड़ी इलाकों में पता नहीं चलता कि बारिश किस टाइम हो जाएगी। ठीक है जी अरमान भाई। तो उसके अलावा आपके पास ज़रूरत की तमाम चीज़ें, आपके पास चाकू होना चाहिए जिससे आप सब्जियां काट सकें, अपने खाने की कोई चीज़ आपने कट करनी है, या अगर आप देखते हैं कि आपका ज़्यादा लंबा सफ़र है पहाड़ों पर, तो आपके पास कोई रेडीमेड चीज़ होनी चाहिए, क्योंकि पहाड़ों पर कोई दुकान तो नहीं होती कि पहाड़ों पर मतलब इंसान ये सोचता है कि अब भूख भी लगती है, इंसान जब कोई फिजिकल एक्टिविटी करता है तो उसे भूख ज़्यादा लगती है, और हाइकिंग के दौरान तो ज़रूर से ज़्यादा लगती है। लेकिन इसमें बाज़ लोग ये गलती करते हैं ना कि वो ज़्यादा खा लेते हैं, या गोश्त वाली चीज़ खा लेते हैं, या कोई ऐसी चीज़ खा लेते हैं जो हैवी होती है। फिर उस हैवी चीज़ का ये नुकसान होता है कि उधर पहाड़ों पर ना वॉशरूम वगैरह तो नहीं होते। तो मैं उन लोगों को ये सजेस्ट करता हूँ कि सिर्फ उतना खाएं जिससे आपकी ना बॉडी की एनर्जी कायम रहे। इतना ज़्यादा ना खाएं कि जिससे आपको बार बार वॉशरूम जाने की जो है वो तलब हो, ज़रूरत पेश आए। उससे फिर ये है कि आप फिर उस सफ़र को एंजॉय नहीं कर सकेंगे। आज की नौजवान नस्ल मोबाइल फ़ोन के ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से इन पर क्या असरात मुरतब हो रहे हैं? इल्मी तहकीक के मुताबिक आप कोई ऐसी रोशनी डालें ताकि जो उनके लिए इससे कुछ सीखने को मिल सके। जी, नौजवान नस्ल के लिए मैंने एक मेरा एमफिल एजुकेशन में टॉपिक था स्मार्टफ़ोन, इफ़ेक्ट्स ऑफ स्मार्टफ़ोन ऑन स्टूडेंट्स अचीवमेंट, एकेडमिक अचीवमेंट्स एंड स्लीप पैटर्न्स। तो इसमें मैंने कम से कम 600 स्टूडेंट्स की सैंपल को सिलेक्ट किया, बीएस के और एमएस के। उनके पास मैंने बाकायदा एक क्वेश्चनेयर बनाया, क्वेश्चनेयर मैंने डिज़ाइन किया, मैंने उनसे बाकायदा जाकर पूछा कि जी स्मार्टफ़ोन्स आप कितने आवर्स यूज़ करते हैं? कुछ स्टूडेंट्स ने कहा हम 4 घंटे यूज़ करते हैं, कुछ 6 घंटे यूज़ करते हैं। तो उसके मैंने फिर उनसे पूछा कि जी आपके ऊपर इसके क्या असरात हैं। मतलब फिर स्टूडेंट्स के सीजीपीए, लाजमी बात है, अब जो स्टूडेंट्स स्मार्टफोन ज़्यादा यूज़ कर रहे थे ना, उनके सीजीपीए कम थे, टू से भी कम थे, कोई तो ड्रॉप हो चुके थे ना उससे, यूनिवर्सिटी से। और जिनके 3 थे वो भी ये कह रहे थे कि काश अगर हमने मोबाइल को कम टाइम दिया होता तो हमारे आज CGPA 3.5 या 3.6 होता। फिर उनकी स्लीप भी जो थी वो डिस्टर्ब थी। वो स्लीप वाला क्वेश्चनेयर था, उसमें वो कुछ बच्चों ने लिखा है कि हम जो है वो कॉन्टीन्यूसली डिस्ट्रैक्ट होते हैं, हमें नोटिफिकेशंस आते रहते हैं, मैसेजेस आते रहते हैं। तो ये बदलती हुई टेक्नोलॉजी, आपको पता है रोज़ नई कोई ना कोई चीज़ निकली हुई होती है। तो इससे इंसान को एक टर्म मैंने यूज़ की है टेक्नो स्ट्रेस, इंसान को टेक्नोलॉजी की वजह से स्ट्रेस हो जाती है। तो इंटरनेट ने इंसान जो है लोगों की ज़िंदगी को आसान भी किया है, मोबाइल फ़ोन ने आसान भी किया है, लेकिन ज़्यादा इसने मुश्किलात की हैं स्टूडेंट्स के लिए ख़ास तौर पर। तो मैंने उसमें रिकमेंडेशंस भी दी हैं कि स्टूडेंट्स स्मार्टफोन्स को जितना कम यूज़ करेंगे, मकसद के लिए यूज़ करेंगे, उतना उनकी एकेडमिक अचीवमेंट भी ज़्यादा होगी और उनकी स्लीप क्वालिटी भी अच्छी होगी। अगर स्लीप क्वालिटी उनकी अच्छी होगी तो उससे बाकी उनकी जो डे टाइम की फंक्शनिंग है वो भी ठीक हो जाएगी। हिंदुस्तान एक दिन बाद आज़ाद होकर
ترقی کی منزلیں طے کرتا ہوا آگے نکل گیا. 1971 میں بنگلہ دیش ہم سے جدا ہوا, وہ کہاں پہنچ گیا. آج بھی ہم 90 کی دہائی میں کھڑے ہیں. کیوں ہم اس گلوبل ولیج میں آگے نہیں نکلے, اس کو اپنا کر آگے نہیں بڑھے, پیچھے رہ گئے؟ ارمان بھائی میرے نزدیک یہ جو ہمارا سلیبس اور کریکلم ہے یہ چینج ہونا چاہیے. یہ آپ نے جو بات کی بہت اچھی بات کی کہ گلوبل ولیج کے حساب سے اب جتنی بھی دنیا, اب چائنا کا آپ ایجوکیشن سسٹم دیکھ لیں, ادھر اسکل بیسڈ لرننگ ہوتی ہے. پہلے وہ مطلب مشینز کو ماڈل رکھتے ہیں, مشینز کو پھر سکھاتے ہیں کہ آپ نے اس مشین کو ایسے چلانا ہے. پھر وہ مطلب ہے کہ ایسی ایجوکیشن ان کو دیتے ہیں نا جس سے مطلب وہ بچہ آگے چار کل ٹیکنیکل ایجوکیشن دے رہے ہیں. آن لائن یہ جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں اس طرح کی ان کو دیتے ہیں, ایجوکیشن دیتے ہیں کہ آگے چل کر نا بچہ یہ نہ ہونا کہ جیسے ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ گریجویشن کے بعد بھی وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ اب میں کون سی جاب کروں گا. تو یہ ہے کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن ہونی چاہیے. یہ آج کل بڑے زبردست کورسز آئے ہوئے ہیں, DIT وغیرہ, ای کامرس وغیرہ, SEO, گرافک ڈیزائننگ, ویب ڈیولپمنٹ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ٹائم پر یہ, اور مان بھائی, یہ کورسز نہیں تھے. جب ہم اسٹوڈنٹ تھے تو اس ٹائم میں صرف 2 ہی کورسز ہوتے تھے. ایک تو انگلش لینگویج کا کورس ہوتا تھا اور دوسرا کمپیوٹر کا کورس, وہ بھی مائکروسافٹ ورڈ سکھا دیتے تھے اور کہتے تھے ٹھیک ہے جی اب آپ کو کمپیوٹر چلانا آ گیا. تو آج کل کی نوجوان نسل کے پاس کافی اپرچونٹیز ہیں کہ آپ یہ ان ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو, اسکل بیس پلیٹ فارمز کو, آپ یہ ٹریڈنگ والے پلیٹ فارمز کا میں ریکمینڈ نہیں کرتا, کیونکہ ٹریڈنگ پر کافی لوگ وہ لگاتے ہیں کہ پیسہ ڈبل ہو جائے گا, رات کو 1 لاکھ لگائیں گے تو صبح تک 2 لاکھ ہو جائے گا. تو اس میں یہ ہے کہ زیادہ تر لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے. تو میں یہ ریکمینڈ کروں گا ینگ جنریشن کو کہ آپ نے کرنا ہے, آپ نے جتنے بھی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں جن سے آپ کی ارننگ ہو سکتی ہے, ویڈیو ایڈیٹنگ ہے آپ کے پاس, ای کامرس ہے آپ کے پاس, SEO ہے, گرافک ڈیزائننگ ہے, اور ویڈیو اینیمیشن ہے, اپلیکیشن میکنگ ہے, یہ ساری چیزیں آپ سیکھیں. یوٹیوب پر یہ سارے کورسز موجود ہیں, Amazon کے, ڈراپ شپنگ کے, یہ سارے میں خود بھی ادھر سے ہی سیکھ رہا ہوں. ورچوئل اسسٹنٹ ہے, فری لانسنگ ہے. تو میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی یوتھ کے پاس اس ٹائم جتنا ٹیلنٹ ہے نا جی, وہ کسی بھی یوتھ کے پاس نہیں ہے. تو میں ایک تو ریکمینڈ بھی کرتا ہوں اور دوسرا میں دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ پاک یہ ہماری جو پاکستانی یوتھ ہے ان کو دنیا اور آخرت میں کامیابیاں نصیب فرمائے. سوال آ گیا کمپیریزن کے حوالے سے. ایک طرف وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ, آئے روز نیا پروجیکٹ, آئے روز پنجاب میں ترقی. ایک طرف ہمارا علی امین گنڈا پور, 12 ضلع کراس, خالی جیب, کوئی ان 2.5-3 سالوں میں کارکردگی نہیں. دوسری طرف پنجاب میں آئے روز فنڈ اتنا ہی مریم نواز کو بھی مل رہا ہے جتنا علی امین گنڈا پور کو مل رہا ہے. ہمارے پاس صرف کرٹیسائز کرنے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. کیا کہنا چاہیں گے کہ دونوں وزراء کی کارکردگی میں سے آپ کس سے سیٹسفائی ہیں, اور ہمیں اس کمپٹیشن میں آگے نکلنے کے لیے کیا اسٹریٹجی اپنانی ہوگی؟ اس کے لیے یہ ہے کہ پالیٹکس کے لیے میں تو اب نہ تو کسی کو فیور, کیونکہ آپ کو پتہ ہے میں ایسی پوسٹ پر ہوں کہ میں نہ کسی کو فیور کر سکتا ہوں اور نہ کسی کو پر کرٹیسائز کر سکتا. لیکن اوورآل آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ پاکستان کی جو GDP ہے, جو اس کا جو ریٹ ہے, جو ویلتھ ہے, وہ سب کچھ انکریز ہو رہا ہے. پاکستان ایک پاورفل کنٹری ہے, پہلے سے بھی تھا, اور اس کا ہم اکنالج نہیں کرتے, لیکن جو فارن کنٹریز ہے, جو ہے اسرائیل ہے, وہ اس کو اکنالج کرتا ہے. انڈیا ہمیں اکنالج کرتا ہے کہ سب سے دنیا میں سب سے پاورفل کنٹری اس ٹائم پاکستان ہے. دنیا میں سب سے زیادہ ٹیلنٹ پاکستان کے اندر ہے. دنیا میں سب سے زیادہ خوبصورتی پاکستان کے اندر ہے. اور ایک ٹائم آئے گا کہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ پاکستان دنیا کے نقشے پر ایک نمایاں حیثیت سے ابھرے گا. ابھی بھی پوری دنیا ہماری جناب طاقت کو مانتی ہے, ٹھیک ہے, ہماری جو صلاحیت ہے, ہماری جو فورسز ہیں, ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں, سب اپنے اپنے حساب میں ٹھیک جا رہے ہیں, سب اپنی اپنی پرفارمنس دے رہے ہیں, اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں. علی امین گنڈا پور ہے, وہ بھی اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں. اب دیکھیں گاڑی کے اندر 200 کا میٹر ہوتا ہے نا, تو وہ گاڑی 200 کے میٹر پر تو نہیں جا سکتی نا, وہ 100-120 کے میٹر پر ہی جاتی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اسی طرح سے ایک انسان کو بھی اللہ نے 100% خوبیاں دی ہوتی ہیں. اصل میں وہ جب زیادہ پرفارم کرنے لگ جاتا ہے نا تو اس کو کچھ فیکٹرز روکتے ہیں. جس طرح سے گاڑی کو کچھ فیکٹرز روکتے ہیں, ایک تو ایئر ریزسٹنس روکتی ہے, پھر فرکشن روکتی ہے. اس طرح سے انسان کے ساتھ بھی یہی سسٹم ہے کہ وہ 100% تو پرفارم نہیں کر سکتا نا. ماحول معاشرے کے اندر رہ کر وہ جتنا وہ کر سکتے ہیں, ان کے اوپر بھی پابندیاں ہوتی ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ پابندیاں کس جانب سے لگ سکتی ہیں. کچھ تو فارن لگتی ہیں, کچھ ہمارے ملک کے اندر سے ہی لوگ لگا دیتے ہیں کہ جی آپ یہ کام نہ کریں, وہ نہ کریں. تو یہ ہے کہ دونوں میرے حساب سے ٹھیک کام کر رہے ہیں. اللہ پاک ان کو استقامت دے اور عوام کے لیے ان کو ایک بہترین حکمران بنائے. 3 لوگ ہیں, مریم نواز, علی امین گنڈا پور یا بلاول. کسی ایک کو ووٹ ڈالنا ہو تو کس کو ڈالیں؟ میں ڈالوں گا, مریم نواز کو ڈال دوں گا. زبردست ہو گیا. 3 لوگ ہیں, ووٹ ڈالنا ہے, کس کو ڈالیں گے؟ حافظ نعیم کو, مولانا سراج الحق کو, یا پھر شہباز شریف کو؟
مولانا سراج الحق صاحب کو ڈال دوں گا. اچھا 3 سنگرز میں سے کسی ایک کو اگر ایوارڈ دینا ہو، افشاں زیبی، ذیشان روکھڑی یا نعیم ہزاروی، کارکردگی کی بیس پہ، آواز کی بیس پہ کس کو دیں گے ایوارڈ؟ کارکردگی اور آواز اور لوگوں کی پاپولیرٹی کے مطابق تو افشاں زیبی کو ہی ملنا چاہیے نا پھر، کیونکہ لوگ جن کو زیادہ لائک کرتے ہیں وہ تو افشاں زیبی ہی ہے نا، کیونکہ ہمارے علاقے کی یہ ہری پور سرسالہ کی ہیں اور کافی لوگ ان کو سنتے ہیں. اچھا زبردست ہو گیا، کیونکہ ایوارڈ کا میں تب کہہ رہا ہوں نا کہ آپ نے خود بھی ایوارڈ ون کیا ہے. 100 کلومیٹر والی ہائیکنگ میں جب آپ نے ایوارڈ ون کیا تو دین آپ کی فیلنگس کیا تھیں؟ مجھے بہت اچھا لگا ہے جی، کیونکہ میری اچیومنٹ تھی. میں ایک تو مجھے وہ سرٹیفکیٹ ملا ہے بیسٹ پارٹیسپیشن کا، اوپر سے مجھے میڈلز وغیرہ بھی مل گئے تھے، کیونکہ میری ادھر کی وہ صفائی وغیرہ، کوکنگ وغیرہ ہر چیز چیک ہوتی ہے نا انسان کی، ڈسپلن وغیرہ، تو میڈلز وغیرہ بھی مل گئے تھے، سرٹیفکیٹ اور میڈل. جب یہ مجھے ملا ہے نا، ایوارڈ ملا ہے، یہ مجھے ہمارے ایک وہ ہے نا سپورٹس کے سیکٹری ہیں افتخار احمد شموزئی صاحب، انہوں نے دیا ہے اور بڑا اچھا لگا ہے. ساری مطلب ہے کہ اس ٹائم فیملی ممبر تو کوئی نہیں تھا کیونکہ وہ سوات میں ہوئی ہے، تو بہت اچھا لگا ہے، بہت اچھی فیلنگ تھی میری. بس یہ ہے کہ اللہ کا کرم ہوا ہے، ورنہ میرے اندر کہاں اتنی صلاحیت، عاجز انسان ہوں. ٹھیک ہے جی، جو کچھ بھی کیا ہے اللہ کی مہربانی کی وجہ سے کیا ہے. آپ سمندر میں کشتی پہ سفر کر رہے ہیں، آپ کو 3 لوگوں میں سے کسی ایک کو ساتھ لے کے جانا ہے. ذیشان روکھڑی سنگر، عمران عباس ایکٹر، اینکر پرسن بخود ارمان علی، تینوں میں سے کس کو ساتھ لے کے جائیں گے کشتی کے سفر میں سمندر میں؟ میں ارمان بھائی کشتی کا سفر کرتا رہتا ہوں، میں ادھر سے دربان تک جاتا رہتا ہوں، تربیلا ڈیم سے 3 گھنٹے لگتے ہیں. تو میں پرسنلی یہ چاہتا ہوں کہ آپ کسی ٹائم میرے ساتھ جائیں، ٹھیک ہے، ورنہ میرا جواب تو آپ کو پتہ ہے نا کہ میں آپ کو ہی لے کر جاؤں گا کیونکہ میں آپ کے قریب ہوں. کیونکہ آپ اویلیبل بھی ہو سکتے ہیں نا. اب ان تک تو بندہ جائے تو 2 ہفتے تو بندہ کھڑا ہی رہے، کیونکہ ان کے پروگرام ہی نہیں ختم ہوتے، تو بزی لوگ ہیں وہ بھی. چلو اللہ ان کو بھی کامیاب کرے. تو ارمان بھائی میری وش ہے کہ آپ کسی ٹائم آئیں، میرے ساتھ جاتے ہیں ادھر، مچھلی بھی کھاتے ہیں تربیلا ڈیم کی، اور وزٹ بھی کر لیں گے، ایکسپلور بھی کر لیں گے. میرا تو ویسے بھی پیشن ہے گھومنا پھرنا، بس یہی موج مستی. یہ زبردست ہو گیا، آفر اس طرف سے مل گئی اور ہم ولاگ بھی اپنا ساتھ شوٹ کریں گے، تو یہ آفر ہو گئی ڈن. انشاءاللہ نیکسٹ منتھ میں کرتے ہیں. اگر آپ نے جہاز کا سفر کرنا ہو تو 2 میں سے کسی ایک بندے کو اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت ہو، ساتھ کس کو لے کے جائیں گے، شیخ رشید یا بلاول بھٹو زرداری؟ بڑا مشکل سوال کر دیا آپ نے، بہت مشکل میں سوال. چاہ رہا ہوں کہ کنٹروورسی بنے، لوگ دیکھیں کہ یار اس بندے نے کیا جواب دیا ہوگا. بلاول بھٹو کو لے جاؤں گا. کیوں؟ بلاول بھٹو کو اس لیے لے کر جاؤں گا کیونکہ میں ایک دفعہ میاں والی تک گیا ہوں نا، تو میاں والی کے سے پہلے ایک جگہ آتی ہے دندا شاہ بلاول. تو میں بڑا حیران ہو گیا، میں نے کہا یہ دندا شاہ بلاول یہ نام سنا ہوا ہے. تو میں ادھر گیا، ادھر ایک سیدوں کا گھر تھا نا، ان سیدوں نے ہم سے پوچھا آپ کدھر سے آئے ہیں، تو میں نے ان کو بتایا کہ ہم ہری پور سے آئے ہیں. تو ان کی ادھر بڑا ہسٹوریکل ان کا ایک سیٹ اپ تھا نا، تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ جب یہ بلاول بھٹو پیدا ہوا ہے تو بینظیر جو تھیں اس ٹائم وزیر اعظم تھیں، اس ٹائم وہ ہیلی کاپٹر سے آئی ہیں دندا شاہ بلاول میں، اور ادھر کے جو سید تھے، پیر تھے، ان سے ملنے کے بعد انہوں نے اجازت لی ہے کہ میں اپنے بیٹے کا نام کیا آپ کے نام پر رکھ سکتی ہوں. تو انہوں نے اجازت دی ہے، تو اس کے بعد سے اس بینظیر نے اپنے بیٹے کا نام رکھا ہے بلاول. تو میں اسی وجہ سے بلاول کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں. اپنی تدریسی خدمات کو لے کر جو اساتذہ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کوئی پیغام؟ جی جتنے بھی اساتذہ مجھے دیکھ رہے ہیں، خواہ وہ پرائیویٹ سیکٹر سے ہیں یا گورنمنٹ سیکٹر سے ہیں، آپ لوگ قوم کے معمار ہیں، آپ لوگ بہت اچھی ڈیوٹیز کر رہے ہیں، اور اللہ پاک آپ کو اس کا صلہ دیں گے. آپ اپنے بچوں کے ساتھ مخلص ہیں، اس کا صلہ آپ کو کوئی بھی گورنمنٹ، کوئی وزیر، کوئی صدر آپ کو پے نہیں کر سکتا. آپ کے ایک ایک منٹ قیمتی ہے، ایک ایک منٹ بھی آپ کا کروڑوں کا ہے جو آپ اپنے بچوں کو دے رہے ہیں، لیکن بدلے میں آپ تھوڑی سی سیلری لے رہے ہیں. تو اس میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ ہر پیریڈ میں 5 منٹ ان کی روحانی اصلاح کر دیا کریں. بچوں کی روحانی اصلاح اس طرح سے کر دیا کریں کہ آپ ان کو پاکیزگی کا مشورہ دیں، کہ آپ ان کو بال وغیرہ، ناخن وغیرہ، وضو وغیرہ کے آداب بتا دیں، نماز کا آپ ان کو طریقہ سکھا دیں. ڈیلی 5 منٹ کر کے آپ ان کو قرآن پاک کی تلاوت کی طرف لے کر آئیں، سنت کی طرف لے کر آئیں، اور جتنے بھی ہمارے جو ہیں اسلام کے اندر جو فرائض ہیں، حقوق ہیں، حقوق العباد ہیں، پڑوسیوں کے حقوق ہیں، آہستہ آہستہ کر کے آپ ساری ایک اپنے پاس لسٹ بنا لیں کہ ڈیلی ہر پیریڈ میں 5 منٹ میں نے سپینڈ کرنے ہیں اور آج میں نے اس ٹاپک پر بولنا ہے. تو اس سے یہ ہے کہ دنیا میں تو آپ کامیاب ہو ہی جائیں گے انشاءاللہ. اللہ پاک آپ کی یہ جو ہے آپ نے خدمات دی ہیں اللہ پاک کی نظر میں، تو اس کا صلہ آپ کو اللہ پاک کی ذات دیں گے، اور آخرت میں بھی آپ انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے. باقی میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابیاں نصیب فرمائے.
آج کے اسٹوڈنٹس بشمول فیمیل کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ آج کل کے جو اسٹوڈنٹس ہیں میل فیمیل دونوں اسٹوڈنٹس کو میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ آپ لوگ بہت اچھا کر رہے ہیں, بہت اچھی طریقے سے آپ اپنی تعلیمی سفر کو جاری رکھے ہوئے ہیں. اللہ پاک آپ کو آپ کی ان کوششوں کا صلہ دیں گے. میری طرف سے یہی مشورہ ہے کہ آپ اپنے والدین کو ٹائم دیں, اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھ جایا کریں, موبائل فون میں سے تھوڑی دیر کے لیے نکل جایا کریں, کیونکہ ان کا بھی تو حق بنتا ہے. انہوں نے آپ کو پیدا کیا ہے, پال پوس کر بڑا کیا ہے. جتنی بھی ینگ جنریشن ہے, میں دیکھتا ہوں اکثر آبزرویشن میں بھی آتا ہے کہ ماں باپ پاس بیٹھے ہوئے ہیں اور بچوں کے پاس موبائل ہے اور وہ اس میں مگن ہے. تو آپ برائے کرم مہربانی ذرا سی فیس بک, واٹس ایپ اور اپنے دوستوں کی خاطر اپنے ماں باپ کی قربانیوں کو فرگیٹ نہیں کریں. اپنے ماں باپ کو آپ اپنا کوالٹی ٹائم دیں, اچھا ٹائم دیں, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے ماں باپ کی دعا کی وجہ سے اللہ پاک آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابیاں نصیب فرمائیں گے. بلاول بھٹو زرداری کو کوئی مشورہ آپ کی طرف سے؟ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو میری طرف سے مشورہ ہے کہ اپنی صحت کا خیال رکھا کریں اور کبھی ہری پور بھی آ جائیں ہمارے علاقے میں بھی خوشبو لگا کے. زبردست ہو گیا. مریم نواز صاحبہ؟ مریم نواز صاحبہ کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ آپ پنجاب میں تو بہت اچھا کام کر رہی ہیں, تو کبھی ہمارے علاقے میں بھی وزٹ کریں. آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس بھی بڑا زبردست کام ہوا ہے, اور جدھر آپ کو ضرورت پڑتی ہے اور بھی آپ جو ہے جدھر آپ کو, اب لیڈرز جو ہوتے ہیں ان کو الگ الگ سے چیزیں نظر آتی ہیں نا, تو جدھر بھی آپ کو ضرورت پیش آتی ہے آپ ہمارے لیے ترقی کے پروجیکٹس لے کر آئیں ہماری یوتھ کے لیے, تاکہ ہماری یوتھ یہ جو ہے ڈنکی لگا کر باہر جاتے ہیں یہ نہ جائیں. جی ابھی میں تو سمجھ رہا تھا آپ کہیں گے دو چار بساں ساڈے ول بھی بھیجو. اصل میں وہ بسوں والی خبر کا مجھے پتہ ہی نہیں ہے نا جی, میں زیادہ یہ نیوز وغیرہ نہیں دیکھتا ہوتا, یہ ویسی نیگیٹیوٹی. فیلڈ مارشل اعظم منیر صاحب کو کوئی مشورہ؟ فیلڈ مارشل اعظم منیر صاحب کو میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اور آپ بالکل جس طرح سے ڈٹے ہوئے ہیں اس سے ڈبل آپ ڈٹ جائیں کفر کے سامنے, تو ہم ساری عوام آپ کے ساتھ ہیں. انڈیا کے نریندر مودی کو کوئی مشورہ, جو کہہ رہے ہیں کہ میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا, ابھی پچھلے زخم نہیں بھولا پھر خارش ہو رہی ہے. جی وہ ان کا ایک میں نے کلپ سنا ہے, وہ انہوں نے بتایا ہے کہ جی پاکستانیوں نے ہمارا بڑا نقصان کیا ہے. تو اس طرح ہے کہ مودی صاحب کو تو عاصم منیر صاحب نے بھی کہا ہے کہ انہوں نے تو ٹینک پر کھڑے ہو کر کہا ہے کہ لبیک غزوہ ہند. تو ساری قوم ہمارا جو ہے آرمی کے ساتھ بالکل شانہ بشانہ کھڑی ہوئی ہے. تو مودی صاحب سے میں یہ کہوں گا کہ میرے لیے تو بڑے ہی ہیں, میں ان کو صاحب ہی کہوں گا, کوئی مطلب گستاخی نہیں کر سکتا, لیکن یہ کہ ان کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا ہوش کے ناخن لے لیں اور ریئل دنیا میں آ جائیں, خوابوں کی دنیا سے نکل جائیں. شاہین افریدی کو آخر میں کوئی مشورہ؟ شاہین افریدی کو یہ مشورہ دوں گا کہ اپنے سسر کا بہت زیادہ خیال رکھیں, کیونکہ وہ کسی ٹائم میں میرے فیوریٹ پرسنالٹی تھے, اور بالکل اپنی جو بھی ڈیوٹیز ہیں وہ اچھی طرح سے کر رہے ہیں, مزید بہتری کی ضرورت ہے ان کو. آخر میں آل اوور دیکھنے والوں کو کوئی پیغام؟ جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں, میں آپ سے ایک ہی اپیل کرتا ہوں کہ اپنی زندگی کو آپ قرآن اور سنت کے تابع کر دیں, اپنے اساتذہ اپنے والدین کی عزت کریں, اور کسی سے بھی اگر کوئی اچھی بات آپ کو ملتی ہے آپ کم از کم 3 لوگوں تک ضرور پہنچائیں. اگر آپ کے پاس دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں تو کسی کی طرف دیکھ کر آپ مسکرا دیں, وہ بھی ایک صدقہ جاری ہے. بہت شکریہ ہمارے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے. ناظرین گرامی, ضیاء رسول صاحب کی باتیں جو آپ نے ملاحظہ فرمائیں, اور ان کا ہائکنگ کا سفر کتنا مشکل کتنا گھٹن رہا, کیسے انہوں نے ایوارڈ ون کیا, آپ نے تمام تر تفصیلات آج کے اس پروگرام میں جانی. آج کی اس نشست کو یہیں پہ اختتام پذیر کرتے ہیں. ایک نئے پروگرام میں ایک نئی شخصیت کے ساتھ ایک نئے انٹرویو کے ساتھ دوبارہ رہی زندگی سانسوں نے وفا کی, اور آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ اسی طرح پیار بنائے رکھا. تو جلدی ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اپنا اپنے پیاروں کا وطن عزیز پاکستان کا بہت سارا خیال رکھیے گا. دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.